मरकज़ की मार्फत लिखी गई अंजील और उसका 10वां बाब मेरे साथ निकालने जी बोलें जिनके पास खुदावंद का ज़िंदा कलाम है। खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से मरकज़ की अंजील उसका 10वां बाब और उसकी 44वीं आयत से 52 तक मैं आपके लिए पढ़ूंगा। खुदावंद के ज़िंदा कलाम में इस तरह से मरकूम है, मरकज़ 10 और उसकी 44 वर्स है, 44 आयत। देखें लिखा है, और वो यरू में आया और जब वो और उसके शागिर्द और एक बड़ी भीड़ यरू से निकल रही थी तो तमाई का बेटा बरतमाई अंधा फकीर राह के किनारे बैठा हुआ था और ये सुनकर के यीशु नासरी है चला कर कहने लगा, ऐ इब्ने दाऊद, ऐ यीशु मुझ पर रहम कर। और बहुतों ने उसे डांटा कि चुप रह, क्योंकि मगर वो और भी ज्यादा चलाया कि ऐ इब्ने दाऊद मुझ पर रहम कर। यीशु ने खड़े होकर कहा, उसे बुलाओ। बस उन्होंने उस अंधे को ये कहकर बुलाया कि खातिर जमा रख, उठ, वो तुझे बुलाता है। वो अपने कपड़े फेंक कर उछल पड़ा और यीशु के पास आया। यीशु ने उससे कहा, तू क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूं? अंधे ने उससे कहा, ऐ ज़बूरी, ये कि मैं बीना हो जाऊं। यीशु ने उससे कहा, जा, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा कर दिया। वो फिल फौर बीना हो गया और राह में उसके पीछे हो लिया। खुदा इस कलाम के वसीला से हम सबों को बरकत दे। आमीन आमीन आमीन। ये वाक़या जब मैं पढ़ रहा था तो लिखा है, यीशु जब यरू में अपने शागिर्दों के साथ दाखिल हुआ तो ना भीड़ भी बड़ी सी। क्या क्या खूबसूरत वो समा, मैं उसको अपने ज़हन के अंदर उसका स्केच बना रहा था, सोच रहा था कि यीशु चल रहा होगा, भीड़ उसके साथ साथ होगी, शागिर्द उसके साथ साथ होंगे, लोग शिफा लेने के लिए, क्योंकि वो बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा, जहां भी जाता, जिधर भी दाखिल होता, उसकी शान ही निराली है, उसकी शान। तो क्या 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 वो अच्छा समा होगा, कैसा वो लोग होंगे जो यीशु के साथ साथ चल रहे होंगे। जब वो यरू में आया, यही वाक्या हमने पढ़ा है जी, जब वो यरू में आया और जब वो उसके शागिर्द और एक बड़ी भीड़ यरू से निकली थी तो तमाई का बेटा बरतमाई अंधा फकीर राह के किनारे बैठा हुआ था। ये फकीर है जी, और क्या है? कलाम कह रहा है अंधा है। क्या है? अंधा है, देख नहीं सकता, क्योंकि अंधा है तो अंधा देख नहीं सकता। सही है, कलाम यही कह रहा है जी, अंधा है और राह के किनारे बैठ कर क्या रहा है? भीख मांग रहा है। क्या करता है जी? भीख मांग रहा है, लोगों से पैसे मांग रहा है, मुहताज है, देख नहीं सकता। इसकी वजह से राह के किनारे बैठ के, क्योंकि काम कर नहीं सकता, तेरा काम आसान से, चलो बैठ के भीख मांगता रहा, तो भीख मांग रहा था। लिखा है फकीर राह के किनारे बैठा हुआ था और ये सुनकर, और सुना उसने क्या? भीड़ थी, लोग जा रहे हैं, शागिर्द जा रहे हैं, उसके कानों में आवाज ही आई है, उसके कानों ने ये सुना है, देखा उसने नहीं है, लेकिन उसने सुना है कि यीशु नासरी जा रहा है। भीड़ है, यीशु नासरी जा रहा है। ये वो यीशु नासरी जा रहा है जो जिंदगी देता है, जो राह है, जो हक है, जो दरवाजा है, जो मेरी आंखों को खोल सकता है, मुझे बनाई अता कर सकता है, मेरी इस अंधेपन को दूर कर सकता है और मैं दुनिया को देख सकता हूं। उसने कहा, और मुझे कोई रोशनी नहीं दे सकता, और मुझे कोई बचा नहीं सकता, और कोई मुझे हमेशा की जिंदगी दे नहीं सकता। जब उसने सुना कि यीशु नासरी जा रहा है, क्या सुना जी? यीशु नासरी जा रहा है, जो रहम करता है, जो फजल करता है, जो किसी की हलाकत नहीं चाहता, वो जा रहा है। क्या कहता है? ये सुनकर कि यीशु नासरी है, चला कर कहेगा, कैसे जी?
कहता हुण मैं यीशु तो बगैर रह आखिरी उम्मीद है मेरी, ये आखिरी उम्मीद है मेरी। अगर ये अब मेरे पास से चला गया तो शायद मुझे वापस ना मिले, लेकिन आज मैं इससे जरूर शिफा को हासिल करूंगा। चला चला कर कहता है, क्या करके जी? चला चला कर। लोगों ने डांटा भी, चुप रहे तो हम शोर करना था। क्वाइट नो, मैं यीशु नासरी के पास जरूर जाऊंगा। चला चला कर, डांटा के पढ़ते हैं, लिखा है चला चला कर कहने लगा कि इब्ने दाऊद, ऐ यीशु मुझ पर क्या कर, रहम कर। और बहुतों ने उसे क्या किया? डांटा कि चुप रहे। ये कहा ना, क्यों शोर कर रहा है? चुप रहे, यीशु नासरी जा रहा है, तू तो चुप रहे। अरे कहता मैं चुप क्यों रहा? यीशु नासरी मेरे लिए ही तो जा रहा है। वो गुनहगारों को ढूंढने और निजात देने के लिए ही तो जा रहा है। वो खोए हुओं को ढूंढने ही तो आया है। तो मैं खोया हुआ तो हूँ। मैं इसको जब पढ़ रहा था तो मैंने कहा बड़े बड़े फकीह फरीसी, बड़े बड़े आलम इस दुनिया के, उस दुनिया से लेकर इस दुनिया तक, उनकी आंखें तो हैं, लेकिन उन आंखों से वो यीशु की पहचान नहीं कर रहे। यीशु की पहचान उन्हें नहीं हो रही। इस अंधे को आंखें इसके पास नहीं है, लेकिन इसने सुना है कि यीशु नासरी जा रहा है। इसे पहचान मिल गई कि ये इब्ने दाऊद है, ये रहम करने वाला है, ये बचाने वाला है, ये मुझे बचाएगा। बड़े बड़े फकीह फरीसी यीशु के मोजज़ों को देखकर, बड़े बड़े कामों को देखकर भी ईमान नहीं लाए। उसने 4 दिन के मुर्दे लाजर को जिंदा किए। कितने दिन के? 4 दिन। क्योंकि शरा के आलम ये कहते हैं, वहां उस वक्त के तबीब या जो भी बड़े बड़े प्रोफेसर हैं, जितने पढ़े लिखे लोग हैं, वो ये कहते हैं जी, जिन्होंने कलाम को पढ़ा या शरीयत को, ये सारी चीजें, वो कहते हैं 3 दिन तक जो रूह होती है ना, वो जमीन पर ही होती है। कितने दिन तक? 3 दिन तक रूह जो है वो जमीन पर ही होती है। अगर यीशु ने मोजज़ा किया, मुर्दों को जिंदा किया, तो कौन सा बड़ा काम किया? ये तो नबियों ने भी काम किया है। यीशु ने इसलिए लाजर को मरने दिया, लाजर को मरने दिया। कलाम कहता है उसका क्या था? दोस्त था। बहन मार्था ने सिने भी भेजे, मैसेज भी भेजे कि तेरा दोस्त क्या है? बीमार है, छिड़तिया, वो सीरियस है, वो मरने वाला है। लेकिन यीशु ने उसे मरने दिया, क्योंकि उसको पता था कि राह, हक और जिंदगी मैं हूं। वो मर नहीं सकता। उसे होने दिया इस वाक्य को, उसको होने दिया। उसका सबब ये था, वजह ये थी कि लोग जान जाएं कि जिंदगी मैं हूं, जिंदगी मैं। अरे 3 दिन का मुर्दा नबियों ने जिंदा किया है। आज तुम कहते हो जिसकी रूह जहां जाती है वहां तक भी चली जाए, मैं उसको वहां से भी बुलाने की कुदरत रखता हूं। आमीन, आमीन। मैं उस रूह को उस जगह से भी बुलाने की कुदरत रखता हूं, क्योंकि राह, हक और जिंदगी मैं हूं। मेरे बंद किए हुए को कोई खोल नहीं सकता और मेरे खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता। ये कुदरत मेरे पास है। मार्था से यीशु ने कहा, ऐ मार्था, अगर तू ईमान रखेगी तो खुदा के जलाल को देखेगी। अगर तू ईमान रखेगी तो खुदा के जलाल को देखेगी। ये अंधा भी खुदा के जलाल को देखना चाहता है। ये अंधा भी यीशु से मिलना चाहता है, चाहता है यीशु नासरी मुझ पर रहम कर, क्योंकि तू रहम करने वाला है, तू बचाने वाला है। तू किसी की हलाकत नहीं चाहता, तू चाहता है कि सब कसरत की जिंदगी। आमीन, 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 आमीन। सब कसरत की जिंदगी पाए, क्योंकि तू कसरत की जिंदगी देने आया है। आमीन, आमीन। इस अंधे को ये समझ आ गई है। बड़े बड़े डॉक्टरों को, उस्तादों को ये समझ नहीं। वो मुझसे बड़े बड़े देखकर भी 4 दिन के मुर्दे को जिंदा किया। यीशु के वो कहते हैं कब्र पर आंसू बह निकले। मैं उसको यूं पूछता, मैंने कहा खुदाऊं आंसू क्यों निकल आए? उसकी दो मेरी तशरीह खुदा ने मुझे समझाई। एक तो ये कि ये मोजज़ा देखकर भी
کہ میں راہ ہوں، میں حق ہوں، میں زندگی ہوں، ان کے اتنے دل سخت ہو گئے ہیں، یہ پھر بھی مجھ پر ایمان نہیں لائیں گے، یہ پھر بھی مجھ پر ایمان نہیں لائیں گے۔ اس لیے قبر پہ یسوع کے آنسو بہ نکلے کہ انسان کتنا سخت ہو گیا، انسان کتنا سخت ہو گیا۔ تو اس لیے اس اندھے کو دیکھا نہیں یسوع نے، اس کا معجزہ کو دیکھا نہیں، سنا ہے اس کے بارے میں۔ کیا کیا جی؟ سنا ہے اس کے بارے میں کہ یسوع ناصری جا رہا ہے، اب چلا رہا ہے، چلا کر کیا کہتا ہے؟ یسوع ناصری مجھ پر کیا کر؟ رحم کر۔ یسوع نے کھڑے ہو کر کہا اسے کیا کرو؟ بلاؤ۔ اسے کیا کرو؟ بلاؤ۔ ارے جو آنا چاہتا ہے اسے آنے دو، اسے روکو، کیونکہ میں تو آیا ہی ان لوگوں کے لیے ہوں۔ اس لیے یسوع نے کہا اسے کیا کرو جی؟ بلاؤ۔ جب بلایا گیا، لکھا ہے پاس انہوں نے اس اندھے کو یہ کہہ کر بلایا کہ خاطر کیا کر جی؟ جمع رکھ، اٹھ، وہ تجھے بلاتا ہے۔ جب اسے یہ میسج دیا گیا، جب اسے یہ بتایا گیا کہ اٹھ، یسوع ناصری جسے تو پکار رہا تھا، جس سے تو ملنا چاہتا ہے، جسے تو پکار رہا تھا، وہ تجھے بلا رہا ہے، آ تجھے اس کے پاس لے کر ہم جاتے ہیں۔ تو یہ واقعہ جب آگے پڑھ رہا تھا، پھر اس نے خوشی سے کیا کہ لکھا ہے وہ اپنے سارے کپڑے جڑے کول سن نا منگن منگن والے سارے پھینک کے سٹ گیا، کہندا ہن مینوں ان کپڑوں کی ضرورت نہیں رہے گی، کیونکہ مجھے یسوع ناصری نے بلا لیا ہے، جو راہ ہے، حق ہے اور جو ہمیشہ کی زندگی دیتا ہے۔ آمین۔ اب مجھے ان کپڑوں کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی کپڑے نہیں چھاڑتے، اس طرح ہم کپڑے نہیں چھاڑتے، اسی پرانے جو نا سمال راجی۔ میں صحیح بتا رہا ہوں، سچ بتا رہا ہوں۔ وہ کہہ رہے اس کی ایسی بات کی ہے، وہ کوئی کمبل اوپر لے لیتا ہے نا، کہنا میں تے کمبل نو چھڈن دی کوشش کرنا، لیکن کمبل مجھے نہیں چھوڑتا ہے۔ تو یہ دیکھیں، اس کا ایمان دیکھیں۔ اس نے کہا اب یسوع ناصری نے مینوں بلا لیا ہے، اب ساری چیزیں میری نہیں بنا دے گا، اب پرانی چیزیں جاتی ہیں۔ اسی پرانی شیواں نوں چھڈ دے، ہم پرانی شیواں نوں ارے سب کچھ نیا بنا دے گا۔ انہوں نے کہا ہونے مینوں کپڑے رکھ کے گندے چ انہاں دی تہم دی لوڑ۔ آمین۔ یہ ایمان وہ نیا بنا دیتا ہے۔ وہ کیا بنا دیتا ہے جی؟ نیا۔ ہم نیا بننا چاہتے ہیں، سارے کپڑے بھی نئے ہو جائیں گے، فکر نہیں کریں آپ۔ کرنا ہم نے کیا ہے؟ پرانی شیواں جنہاں لوڑ ہے ہم دے دیا کرو، خدا آپ کو نہیں دیتا رہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، میرا ایمان تو یہی ہے۔ گاڑی جب تھی نا، خدا کا شکر ہے، خدا نے 3 4 گاڑی دی، تو میں ان کو جب خدمت کے لیے جاتا نا مسیح کی، گلیوں محلوں میں لے کے جاتا ہوں، وہ زخمی ہوتی ہے، ٹائر پنچر ہوتے ہیں، اس کو اسکریچ لگتے ہیں، تو لوگ کہتے ہیں سر وہ نمی ایٹی گاڑی ہے اسکریچ۔ میں نے کہا اس مسیح کی خدمت میں اس کو اسکریچ لگیں گے تو پھر نمی آئے گی نا۔ وہ بکتی ہے، دوسرا ماڈل خدا نیا دیتا ہے، وہ بکتی ہے، پھر خدا نیا ماڈل دیتا ہے۔ اس لیے کہ میرا اعتقاد یہ ہے، ایمان یہ ہے کہ جس کائنات والے کی، جس نے سب کچھ بنایا ہے، جو سارے عالموں کا خالق اور مالک ہے، جو کچھ اس کے نام سے کہیں گے وہ ایسا کر دے گا۔ آمین آمین۔ تو خدا ناممکنات کو ممکنات میں بدلنے کی قدرت رکھتا ہے جی۔ جی اشرف بھائی رکھتا ہے۔ تو اس لیے پرانی چیزوں کو پیار نہیں کرنا۔ جب بنی کا قوم اسرائیل نو موسیٰ لے کے نکلے نا، تو وہ بھی پرانی شیواں نہیں چھڈ دے۔ موسیٰ نے کہا چھڈ دو، تانوں نویاں شیواں ملن گیا۔ کہتے پتہ نہیں کدوں ملن گیا، اج تک تے سانوں یہی چاہیے۔ پرانی چیزوں کو کیا کرنا ہے ہم نے؟ اب یسوع نے ساری شیواں نویاں دے دیں، گھر نئے، گاڑیاں نئی، چرچ نیا، لوگ نئے، ہاں جو جلالی ہوں، جو آسمانی ہوں۔ اے اندھے نو سمجھ آ گئی، سارا کچھ اپنا جو پرانا تھا چھوڑ کے بھاگ گیا، کہتا اب مجھے ان چیزوں کی ضرورت نہیں۔ اگر ایمان یہی ہوتا نہیں واپس لے کے جانا، نال ہی لے کے جانا، پھر واپس لائے پھر شاید اتھی بہنا پوے، پھر شاید منگنا ہی پوے۔ ایسا کیا اس نے؟ میں نے دس اینج کیتا لکھا ہے کلام میں، اپنا پرانا سارا کچھ چھڑ چھوڑ کے بھاج گیا۔ لکھا یہ کیا لکھا، ہم نے کیا پڑھا؟ انہوں نے اس سے اندھے کو یہ کہہ کر بلایا، خاطر جمع رکھ، اٹھ، وہ تجھے بلاتا ہے۔ وہ اپنے کپڑے پھینک کر اچھل پڑا
और यीशु के पास आया, अपने कपड़े फेंक कर उछल पड़ा, खुशी मनाई कि अब मैं पहले जैसा नहीं रहूंगा, अब मैं देख सकूंगा, अब मैं देख सकूंगा। ये ईमान था उसका। तो लिखा थी उछल पड़ा और यीशु के पास आया। यीशु ने उसे कहा तू क्या चाहता है? यीशु ने उसे क्या पूछा? क्या यीशु जानता नहीं कि चाहता है? लेकिन यीशु मुंह से इकरार सुनना चाहता है, क्योंकि आजाद मर्जी पे इंसान को बनाया ना। ए ना यीशु आप अखा सही, वो मैं नहीं सी क्या अखा सही कर, इसलिए यीशु ने उसे पूछा कि तू चाहता क्या है? तू चाहता क्या है? उसने कहा मैं चाहता हूं कि देख सकूं, बीना हो जाऊं। यीशु ने कहा जा, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया, क्योंकि तू सारा कुछ छोड़ आया, मैंने पता है तेरा ईमान यही है, जा तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया। तो उसी वक्त वो क्या हो गया? देखने लगा। जब उसने देखा, कितने अर्सा उसने दुनिया को देखा ही नहीं होगा। जब नया नया हम दुनिया को देखें तो कैसा अच्छा लगता है। इसकी एग्जांपल मैं यूँ देता हूँ, जब देखता है तो कितना खुश होगा। कहते हैं कि एक कपल था, तो उनका बेटा पैदा हुआ तो पैदाइशी अंधा था। तो जब अंधा था तो उन्होंने उसका इलाज कराया, तो कुछ टाइम में उसका ऑपरेट हुआ, कुछ इलाज चलता रहा, तो उसकी आंखें ठीक हो गई, वो देखना शुरू हो गया। तो कहते हैं वो शहर आए हुए थे इलाज कराने के लिए। शहर से जब ट्रेन सफर करते वापस जा रहे थे, तो बच्चा जब ट्रेन से गुजरता तो बाहर को दरख्त देखता, तो अम्मा को ओ अम्मा देख कितना अच्छा दरख्त जा रहा है, ओ अब्बा देखो कितनी अच्छी चीजें जा रही हैं। तो साथ वाले जो लोग बैठे थे, इतना बड़ा इन्हों मुंडा हो गया, इन्हों पता ही नहीं आज पे दादा दरख्त अच्छा है या दरख्त पैड़ा है, इन्हों आज वो दूसरे लोग क्या अंदाजा लगा रहे हैं। लेकिन जिस शख्स ने आज सारी चीजें देखी हैं, उसके लिए तो क्या है? नहीं। उसके लिए तो नहीं। तो इस अंधे ने पहले तो कभी देखा ही नहीं, सुना था। जब उसने देखा तो आगे पढ़े लिखा है, फिर वो यीशु का योग्य रह गया, फिर वो यीशु का होकर ही रह गया। यीशु ने पीछे वाला शागिर्दी बन गया। हम आते हैं वक्ती तौर पे शिफा मिल गई, उसके बाद चल यीशु किथे असी किथे, हाँ, लेकिन इसने ऐसा नहीं किया। इसलिए यीशु ने कहा तेरे ईमान ने तुझे अच्छा। यीशु ने नहीं किया मैं तेन अच्छा किया, क्या यीशु ने? नहीं। यीशु ने कहा तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया है, मैं तेन नहीं अच्छा किया। हम तो मैं किसने दुआ करा, पैनपुरीन तो दुआ की थी, पैनपुरीन जोर पाल, मैं कहूँ मैं बड़ा बड़ा खादूम हूँ। अरे मैं तो कुछ भी नहीं, मेरा यीशु बड़ा है। आमीन। यीशु बड़ा है जो सब कुछ करता है। हम तो खाली एक टूल है ना, वो तो हमें इस्तेमाल करता है। जोर तो ऐसे फोर्स के पीछे होती है, तो उसकी फोर्स से हम सारा कुछ फतह करेंगे, पूरी दुनिया फतह करेंगे। आमीन आमीन आमीन। मेरे नाम है सारे मिलकर मैं आपसे कह रहा हूं कि जगह आपके पास नहीं, ये वर्ड लिख लें, ऐसा हो नहीं सकता। अयूब की किताब अगर पढ़े तो अयूब को खुदा तसल्ली देता है, कहता है तूने कमजोर घुटनों को जोरावर बनाया, तूने बेवाओं को ख्याल किया, तूने दुखियों के साथ बैठा, तूने कमजदों की फिक्र की। ऐसा हो नहीं सकता जो नेकी करे और मैं उसे छोड़ दूं या भूल जाऊं, ऐसा हो नहीं सा। मैं तुझे प्रोमंद करूंगा, बढ़ाऊंगा। मैं एक दिन सोच रहा था, मैंने खुदा जिन्ना चर्चा भी तो लेके गया है, जहां भी हमने दुआ की है वो अब चर्च बड़े हो गए हैं, प्रोमंद हो गए हैं, बड़े बड़ी बिल्डिंगें बन गई हैं, तो साडा कदों बनेगा? तो उसने मुझे अयूब का हवाला दिखाया, उसने वेट, जब अगर तूने ऐसा किया है तो मैं तेरे साथ हूं, सब नाल बड़ा हो जाएगा। आमीन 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 आमीन। लेकिन इंतजार, लेकिन छेती कहने छेती क्यों मैं जाती सी जाने बड़ा खाली 4-5 हज़ार का प्लॉट मिले, बड़ा सारा प्लॉट मिले, यूनिवर्सिटी भी बन जाए, कॉलेज में जरूर बनेगा। खुदा जो वादा करता है उसे कभी छोड़ता भूलता नहीं, छोड़ता उसे नहीं है, उसे बल्कि अपने जलाल के लिए खर्च करता है। लेकिन एक हर चीज का वक्त होता है, टाइम होता है, उस वक्त पे वो सारी चीजें करेगा। इस अंधे को क्या किया जी? यीशु ने कहा, यीशु अंधे ने उससे कहा ज़बूनी ये कि मैं बीना हो जाऊं। यीशु ने उसे कहा जा तेरे ईमान ने तुझे अच्छा कर दिया। वो फिल फौर बीना फिल फौर देखने लगा। कुछ टाइम लगा कुछ, फिल फौर कलाम कहता है वो देखने लगा, फिल फौर देखने लगा और राह में उसके पीछे हो गया। फिर उधर पीछे नहीं हटिया, उन्हें क्या जिंदगी है ये,
راہ یہی ہے, حق یہی ہے, ہمیشہ کی زندگی اسی کے پاس ہے, اور کسی کے پاس بھی ہمیشہ کی زندگی ناگم دے سکتا ہے. یہ اس اندھے کو سمجھ آ گئی. میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں, یہی پڑھ رہا تھا, میں نے کہا اس اندھے نے یسوع نے دیکھا نہیں, لیکن اس کو سمجھ آ گئی کہ یسوع ناصری جا رہا ہے, بھیڑ ہے اس کے ساتھ, شاگرد اس کے ساتھ ہے, اب موقع ہے, اس کے علاوہ مجھے کوئی شفا نہیں دے سکتا, کوئی میری آنکھوں کو بینا نہیں کر سکتا, کوئی میری آنکھوں کو کھول نہیں سکتا. یہی ہے جو میری آنکھوں کو کھول سکتا ہے, مجھے بینا کر سکتا ہے, مجھے دنیا کی چیزوں کو دیکھنے کی طاقت بخش سکتا ہے, اور کسی کے پاس یہ طاقت نہیں ہے. تو اس لیے وہ چلا کر اٹھا اور بولا, اور پھر جو کچھ ہوتے گول سی کپڑے میلے مکیلے سارے سوتے. 3 باتیں اس میں ہم نے سیکھی ہیں جی. ایک تو اس کا ایمان, پھر وہ چلا کر, پھر اس نے دیکھا تو نہیں تھا لیکن ایمان تھا کہ یسوع راہ ہے, یسوع حق ہے, یسوع دروازہ ہے. پھر وہ تو جو کچھ کپڑے سن میلے کچالے سارے انہیں کی کیتا جی چھوڑ دیتے, نئی چیزوں کی تلاش میں کہ یسوع اب سارا کچھ نیا بنا دے گا, یسوع اب سارا کچھ نیا. تو ساری چیزیں میں کہتا ہوں نہیں بننے والی, ساری چیزیں نہیں بننے والی ہیں. خدا سب کچھ نیا بنا دے, اس کے ہاں کوئی چیز کی کمی ہے نہیں. ایمان پر کھڑے ہو جائیں, کہیں جو کچھ اس سے کہیں گے وہ آپ کے لیے ہو جائے گا. سارے مل کے کہو, جو کچھ کہیں گے اس کے نام سے وہ ہو جائے گا. آمین آمین. چرچ بھی تھوڑا جا بڑا ہونے لگا, آمین. ٹھیک ہے, آج کا اس کو ہم نے یہاں سے کھولنا تھا اس کی دیوار کو, لیکن وہ کارپینٹر نہیں آ سکے. کچھ چلے ہم اس میں بھی خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں ہر بات کے لیے. نہیں آئی کوئی بات نہیں, نیکسٹ ویک ہو جائے گا. اس کو ہم بڑا کریں گے. پھر دن دیکھتے اجے میں خدا سے پوچھ رہا, میں خدا ہوں اج تک لوگ انہیں کو بدے بھی تمہیں کو بڑے بناؤں گا. کہنا جی ٹائم کنا کو ہے, ٹائم پہ دیکھنا ہے. میں ایسے باتیں کرتا ہوں جیسے کسی دوست سے بات کرتا ہوں. ٹائم کنا کو ہے, 5 منٹ 5 کو مہینے میں کالا پہ گئی, 5 سال ہو گئے. تو میں آپ کو بتانا یہ چاہ رہا ہوں, بہت جلد یہ وقت آنے والا ہے. جگہ نہیں رہے گی, بڑا چرچ ہوگا, بڑی بلڈنگ ہوگی, اس کے اندر بہت سی چیزیں جو خدا نے دی ہیں ہوں گی, اور بہت جلد ایسا ہوگا. خدا ناممکنات کو ممکنات میں بدلنے کی قدرت رکھتا ہے. یہی تو ہمارا خدا ہے, جہاں نہیں بولتا وہاں سے. اب ہم سوچ رہے ہیں یار ہوگا کیا, اتنا بڑی بلڈنگ مانگ رہے, اتنا کچھ مانگ رہے, ہمارے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں. وہ کہتا ہے تیرے کو نہیں, میرے کو تو ہے نا. وہ کیا کہتا ہے, تیرے کو نہیں ہے, تیری پاکٹ میں کچھ نہیں, لیکن میری پاکٹ میں تو پورے عالم ہے نا, پوری دنیا ہے نا, پورے ڈالر ہے نا, میرے پاس تو سب کچھ ہے نا. میں یہ سب کچھ کروں گا, کرنا تو کی کرنا تو نہیں. سچ کہہ, میں نے کہا غلط صحیح, میں اتنی جو کیا میں کہہ خدا ہوں تو صحیح آنا. تو ہم خدا ان کی بندگی کرتے ہیں, جس کی اس کی پرستش کرتے ہیں. وہ بھلا ہے, وہ رحیم ہے, وہ ٹھہرائے وقت میں ساری چیزوں کو نیا بنا دے, نیا بنا دے. آمین آمین. تو ہمارا خدا بھلا ہے. ہم آج کی اس عبادت کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں, اور ایمان رکھیں جیسے اس اندھے نے یسوع پر ایمان رکھا اور اپنے کپڑے شپڑے سارے سٹ سکے. انہیں تم جا کے پہنو سٹ مطلب جڑے سمجھتے ہو کہ تھوڑے آن یوز وچ نہیں وہ ہمیں دینے چاہیے. پتہ ہوتا کیا, میں آپ کو ایک ایگزامپل اس کی دیتا ہوں. جس کنویں سے پانی نکلتا نہیں, جس کنویں سے وہ بدبودار ہو جاتا ہے, وہ جہاں سے نکلتا رہتا ہے نا, ویسا پانی اچھا میٹھا ہونا شروع ہو جاتا ہے, آہستہ آہستہ اور ٹیسٹ فل ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں وہ تو پانی پینا ہے, وہ بڑا میٹھا پانی. اس کی وجہ کیا ہے کہ وہ چلتا رہتا ہے. دینے کی عادت ڈال دیں. دیکھیں آپ کو جو دینے والا ہے نا, آپ کے ہاں کمی نہیں آئے. آمین آمین. آج میں ایک واقعہ بتاتا ہوں, جس کے پاس میں جاتا ہوں نا یہ خط بنانے کے لیے, تو اپنے ٹکڑے لے کے بیٹھ گیا. کہنے سر میری بیٹی بہت سخت بیمار ہے, یہاں گھر کرایہ کرتا, میں نے اس کو پنجاب بھیج دیا. وہ مسلم ہے, لیکن جہاں خدا یسوع کی بات آ جائے نا, تو وہاں انسانیت کو دیکھا جاتا ہے, معصوم کو نہیں دیکھا جاتا. تو رو رہا تھا, بڑا پریشان تھا. میں نے کہا مسئلہ مجھے بتا کیا ہے. کہہ رہا سر اتنے پیسے چاہیے, میں نے علاج کرا. تو میں نے کہا جتنے اس نے کہے اتنے میری جیب میں پڑے. میں نے اس کو نکال دیا. خدا نے کہا, میں نے کہا ہو سکتا ہے میرا ٹیسٹ ہو کہ آج کیا خدا کرتا ہے. خدا نے کہا آج اگر تو اس کو دے گا تو جو کچھ تو نے کہا ہے وہ بھی تو میں نے ہی تجھے دینا ہے. آمین آمین. وہ بھی تو میں نے ہی تجھے دینا ہے نا. دے گا تو تجھے ملے گا, دیا کرو تو تمہیں دیا جائے گا. اس لیے
ہم ایمان پہ کھڑے رہیں. ہم اس کے خون سے خریدے ہوئے لوگ ہیں. ہم کبھی لاچار نہیں ہو سکتے, کبھی پریشان نہیں ہو سکتے. صرف ہمارے ایمان کی کمزوری ہے. ہمارا خداوند تو زندہ خدا ہے, وہ تو ناممکنات کو ممکنات میں بدل کر رکھ دیتا ہے. ہم تو یہ دعا کر رہے ہیں کہ ساڈے ملک جیسے وزیر اعظم ساڈا ہوئے. یس, اور ایسا ہوگا. لکھ لیں, نوٹ کر لیں, میں کہنا پیا, لکھ لیں, ایسا ہوگا. یس, میں آپ کو سچ کہہ رہا ہوں, یہ خدا کی آواز ہے. خدا ملکوں کو تبدیل کرنے کی قدرت رکھتا ہے. آمین. ہر ایک چیز اس کی ہے, وہ بدل کر رکھ دے گا. وہ ساری چیزیں کون سی کر دے گا؟ نئی بنا دے گا. آمین, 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 آمین.